हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का नावल है अंगना फूल खिलेंगे, जिसके राइटर हैं राहत जबीन, किस्त नंबर 20। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। सानिया, क्या कह रही हो? वो रेस्टोरेंट में बैठे थे और इर्द गिर्द रश तो नहीं, फिर भी लोग मौजूद थे। क्या समझती हो? इस तरह वसीम को बातों में बहलाकर तुम मुझसे शादी कर लोगी? नताशा ने स्पीकर बंद करना चाहा, मगर वसीम ने रोक दिया। उसे लोगों की परवाह नहीं थी, आज सच्चाई को सामने आना ही था। क्या लगता है इस तरह वसीम को हमारे खिलाफ करके फंसा लोगी? सानिया, ऐसी बातें क्यों कर रही हो? हमारी मंगनी हुई है और नताशा रूहानसी हो गई और शादी कभी नहीं होगी। सानिया ने तेज लहजे में इसकी बात काटी। तुम इस काबिल ही नहीं हो कि मेरी भाभी बन सको। वसीम का चेहरा सुर्ख हो गया। मैं और वसीम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, तुम हमें इस तरह अलग नहीं कर सकती। नताशा ने आगे झुककर वसीम का हाथ जकड़ लिया। मोहब्बत तो वो इरम से भी करता था। वसीम की आंखों में जलन होने लगी। जब वो वसीम की जिंदगी में नहीं रही तो तुम भी नहीं रहोगी, सानिया ने धमकियामेज लहजे में कहा। बस एक बार उसे बताना होगा कि तुम इरम के घर क्या तमाशा करके गई थी, जिसकी वजह से इरम को इनकार करना पड़ा। वसीम का जब जवाब दे गया तो इसने अपना हाथ छुड़ाकर कॉल काट दी। इसका दिल चाह रहा था कि वो मेज पर सर रख के खूब रोए। दूसरी तरफ कोई और नहीं, इसकी बहन थी। बहन जो भाई की खुशियों की खातिर अपनी खुशियां भी त्याग देती हैं। आई एम सॉरी, लेकिन मेरे दिल में बहुत बोझ था। फैसले का इख्तियार तुम्हारे पास है वसीम। तुम कोई भी फैसला करो, मैं कोई एतराज़ नहीं करूंगी, क्योंकि तुम्हारी मुजरिम सानिया ही नहीं, मैं भी हूँ। वसीम का दिमाग माउफ हो चुका था। तभी खामोशी से उसे देखता रहा, फिर एकदम उठकर चला गया। नताशा ने एक गहरी सांस भरी और अकब में ठेक लगा ली। मेरा तो जो होगा देखा जाएगा, मगर तुम तो गई। सानिया का गम और गुस्से से बुरा हाल था। नताशा ने इसकी कॉल काट दी थी। हो ना हो सच खुलने के डर से अब मिन्नतें करती फिरेगी। उसे अंदाजा भी ना था कि नताशा इसके साथ क्या कर गई है। वो दोबारा नंबर मिलाने का सोच रही थी कि आसिया दरवाज़ा खुला देखकर अंदर चली आई। सानिया, मैं कह रही थी, क्या है, कभी तो दरवाज़ा नॉक करके आ जाया करें। इतनी उम्र हो गई है, इतनी तो समझ होगी। वो ताज़ा नताशा को लताड़ कर लेटी थी। इस लहजे में इन पर बरस गई। आसिया की आंखें खुली की खुली रह गईं। इतनी बदतमीजी, ऐसा बदलिहाज लहजा। वो तेजी से वापस गई। तब एकदम सानिया को होश आया। ये इसने क्या कर दिया? मारे गए। सानिया के अल्फाज तीर की तरह दिल पर कुप गए। इतनी बदलिहाजी से तो किसी ने इनसे बात नहीं की थी। वो लाउंज में गुमसुम सी बैठी थी। दिल में उबाल उठ रहे थे। 4-6 सुना ही देती। कर किसी काम में लग ही जाऊं, ये इनका आजमुदा नुस्खा था। सास जब भी किसी बात पर बेहवास बोलती तो वो कमरा बंद करके बैठने की बजाय खुद को घर के कामों में मसरूफ कर लेती। शायद हमा वक्त घर साफ सुथरा रहने की वजह भी यही थी। लेकिन आज तो उठने की हिम्मत न हो रही थी। सारी उम्र की मुशक्कत का हासिल यही तो था, पुरसकून घर, सादतमंद औलाद, तमीज़दार बहू। अबैद आकर पास बैठा, इनके कंधे पर सर रखा तो वो बुरी तरह से चौंक गई। किस सोच में गुम है मेरी माँ? वो वाकई इतनी बेध्यान हो रही थी कि अबैद के आने का पता ही न चला। देख रहा हूँ इरम के जाने के बाद चुप चुप सी रहने लगी हैं, तो क्या दीवारों से बातें करूँ? इनका लहजा थका थका सा था। अरे अब्बू हैं, मैं हूँ, और आपकी बहू पास आकर नहीं बैठती। सानिया के कदम वहीं रुक गए। इसने अबैद की बाइक की आवाज़ सुन ली थी। मारे गए, अब शिकायत करेंगी, कान भरेंगी। वो वहीं से पलट गई। अब सामने आने का मतलब अवैध से अपनी बेइज्जती करवाना था। सब पास ही होते हैं, मगर इरम की कमी महसूस होती है ना। उन्होंने असल बात लबों पर दबा ली। अब इतनी सी बात के लिए कौन घर का माहौल खराब करे? तो मिल आए या फोन पर बात कर लें, मैं बात करवाता हूँ। अवैध ने अपना मोबाइल निकालना चाहा, मगर उन्होंने रोक दिया। नहीं, हर वक्त मेके से फोन ही जाते रहेंगे तो वो दिल कैसे लगाएगी? ये क्या बात हुई? अवैध ने ताज्जुब से माँ को देखा। इतने साल एक घर में परवरिश पाने और उसे अपना समझने के बाद जब बेटियां किसी और घर जाकर बसती हैं तो समझो अपना दिल वहीं छोड़ जाती हैं। नए घर बसाने के लिए दिलों को सख्त करना पड़ता है, बेटियों को भी और माओ को भी। मैं इसे बार बार आवाजें देती रहूंगी तो वो भी पलटकर पीछे ही देखती रहेगी। वहाँ कैसे कदम जमाएगी? जिन लड़कियों की ससुराल में मेके की मदालखत ज्यादा होती है तो वो भी कभी ससुराल में सुकून से नहीं रहती। अवैध किसी सोच में डूब गया। अब ये आ क्यों नहीं रहा? कमरे में तानिया को पतंगे लगे थे। अवैध के आने तक वो बेचैन सी रही। कमरे में आया तो ठटक कर चेहरा देखने लगी। जानती थी वो माँ के बारे में कितना जज्बाती था। क्या हुआ? उसे यूं ताजुब से घूरता देखकर वो हैरान हुआ। देखो, बात इस तरह नहीं हुई थी, सानिया ने दोनों हाथ उठाकर कहा। तो किस तरह हुई थी? अवैध करीब आया। मैं चेंज कर रही थी, आंटी अचानक अंदर आ गई तो मैंने कह दिया दरवाजा नॉक करके आ जाएं, तो इन्हें गुस्सा आ गया और मुझे इतना कुछ सुना दिया। वो जो शरारती अंदाज में करीब आया था थम गया, फिर पलटकर बेड के किनारे बैठकर जूते उतारने लगा। तुम कुछ कहोगे नहीं? जरा तवक्कुफ के बाद सानिया ने कुछ हैरत से पूछा। मैं तो तब कुछ कहूँ जब अम्मी ने मुझसे कुछ कहा हो। कुछ नहीं कहा, सानिया ज़ेरे लब बड़बड़ाई। इसके हिसाब से तो अब तक इन्हें अवैध के कान खूब भर देने चाहिए थे। अम्मी को बात फैलाने की आदत नहीं है सानिया, अवैध ने नरमी से कहा। सानिया थोड़ा शर्मिंदा सी हो गई।
کھانا لاؤں؟ لگا دوں، سب کے ساتھ ہی کھاتے ہیں۔ ثانیہ باہر نکلی تو آسیہ ٹیبل لگا رہی تھی۔ مجھے تو لگا آپ عبید سے میری شکایت کریں گی۔ آسیہ نے ایک نظر اسے دیکھا اور مصروف رہی۔ اب کچھ کہتی کیوں نہیں ہے؟ ثانیہ جھنجھلا گئی۔ ان کا نہ کہنا بھی کھل رہا تھا۔ بیٹیاں غلطی کرے تو پہلے ٹوکا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، پھر شکایت کی نوبت آتی ہے۔ تم بھی کوشش کرو ایسی نوبت نہ ہی آئے۔ انہوں نے ثانیہ سے سمجھایا۔ میں نے کچھ غلط نہیں کہا تھا۔ ثانیہ کے لہجے میں ڈٹائی در آئی۔ بات غلط نہیں تھی، لہجہ غلط تھا، انداز غلط تھا۔ بڑوں سے بات کرتے ہوئے لہجہ سنبھال لینا چاہیے۔ عبید کو آتا دیکھ کر آسیہ نے بات کو لپیٹ دیا اور کچن میں سالن لینے چلی گئی۔ عبید نے ماحول کی سرد مہری محسوس کر لی تھی۔ ماں سنجیدہ تھی تو ثانیہ کا مزاج گرم تھا۔ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں، ثانیہ نے طنزیہ انداز میں کہا۔ مجھے سناتی رہیں گی، تمہیں کچھ نہیں کہیں گی۔ وہ غصے سے کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ عبید خاموش رہا۔ کہتا بھی تو کیا؟ وہ نہ جانے کتنے گھنٹوں سے کمرے میں بند آڑا ترچھا بستر پر لیٹا تھا، دماغ پھٹنے کے قریب تھا۔ اے کاش کہ پھٹ ہی جائے۔ نادرا نے کتنے ہی چکر لگا لی۔ یہ کیسی نیند ہے جو پوری ہی نہیں ہو رہی؟ بڑبڑا کر چلی جاتی۔ اس کا کسی کا سامنا کرنے کو، بات کرنے کو دل ہی نہ چاہتا تھا۔ ایرم بند لبوں پر آ بن کر یہ نام آ ٹھہرا۔ اس کی زندگی سب سے بڑی خوشی، اس کی محبت کتنی آسانی سے اس سے دور کر دی گئی۔ اور دور کرنے والی کون تھی؟ وسیم کی سگی بہن۔ وسیم کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ چیخ چیخ کر روئے، سب کچھ تہس نہس کر دے اور سارے تعلق توڑ کر یہاں سے دفع ہو جائے۔ ماں بھی اس سب میں شامل تھی۔ اسے پورا یقین تھا وہ چپ کر کے کیوں لیٹ گیا ہے، اسے سب سے حساب بے باک کرنا چاہیے۔ وسیم دادی کا بوڑھا ہاتھ اس کے گرم ماتھے پر رکا، جن کے لیے ایک قدم اٹھانا مشکل تھا۔ وہ لڑکتی سارے سہارے لیتی بے چین ہو کر یہاں تک چلی آئی تھی۔ تجھے بخار تھا؟ اسے انہیں ماتھا گرم لگا۔ کب سے باہر بیٹھی دہائیاں دے رہی ہوں کہ لڑکے کا کمرے سے باہر کیوں نہیں آ رہا، کوئی جا کر دیکھے تو صحیح۔ میرے اندر آگ لگی ہے دادی، اس کا دل کر لایا۔ دادی اس کے پاس ہی ڈھیر ہو گئی۔ اتنی مشقت کے بعد سانس سے سانس نہ مل رہی تھی۔ ماں سے کہو شکنجی بنا کر پلائے، اٹھ کر سر میں پانی ڈالو۔ ٹھیک ہوں دادی، فکر نہ کریں۔ فکر کیسے نہ کروں، میری تو جان اٹکی تھی۔ ایک تمہارا باپ نہ جانے کہاں گیا ہوا ہے، بہو نے تو قسم کھائی ہے کہ میری کوئی بات نہیں سنتی۔ آلو بخارا آیا تھا گھر میں، ایک دانہ نہیں چکھایا، خود ہی کھا مر گئی۔ انہیں ٹانگیں بستر پر رکھنے میں دشواری تھی، دہائی ڈال دی۔ وسیم کو بستر سے اٹھنا پڑا۔ ان کی ٹانگیں اوپر کیں، وہ سارے بستر پر پھیل کر بیٹھ گئیں۔ اتنا سا منہ نکلا ہے، کسی کو خیال نہیں ہے؟ شادی کر کے بیوی لے آیا، خیال تو رکھے گی؟ خیال رکھنے والی تو وہی تھی، باقی تو نخرے اٹھوانے والی ہیں۔ وہ بڑبڑایا، مگر دادی کے کان بڑے تیز تھے۔ سچ کہا، یہ فیشنی عماری کہاں خیال رکھیں گی؟ ہائے کاش! انہوں نے ہاتھ ملے۔ دونوں کے دل میں ایک سا پچھتاوا تھا۔ ویسے تو ایک قدم اٹھانا مشکل ہوتا ہے، اب پوتے کے کمرے میں گھس کر کون سے راز و نیاز ہو رہے تھے۔ نادرا کو جھانکنا پڑا تو دادی نے ان کے لیے لتے لے لیے۔ ایسی لاپرواہ ماں، بیٹا بخار میں پھنک رہا ہے، اسے پرواہ بھی نہیں۔ وسیم کا دل چاہا وہ ان سب سے دور بھاگ جائے۔ تبھی تازہ ہوا کے جھونکے کی طرح وہ چلی آئی، خوشبوؤں میں بسی جدید تراش خراش کے لباس میں ملبوس۔ وہ اتنی نکھری ستھری لگتی تھی کہ نادرا کو اپنا گھر میلا لگنے لگا۔ ہونے والی بہو کو گھر میں دیکھ کر ویسے ہی ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ مجھے لگا تم ٹھیک نہیں ہو، اس نے وسیم کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں واقعی ٹھیک نہیں ہوں، وسیم نے اعتراف کیا۔ ماشاء اللہ، ایسی محبت کے دور بیٹھی کو خبر ہو گئی؟ دادی نے اجنبے سے اپنی گال پر انگلی رکھی تو نتاشا مسکرا دی۔ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے دادی۔ وسیم کے چٹکے اعصاب مائل بے سکون ہوئے۔ وسیم، ہاں طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بخار بھی لگ رہا ہے، کچھ کھایا بھی نہیں ہے۔ دادی تفصیل بتانے لگی۔ نادرا کو نتاشا کو بٹھانا بھی بھول گئی تھی اور شبیر کو کال کرنے بھاگی۔ وہ خود ہی ایک کرسی پر ٹک گئی۔ حالانکہ ساتھ مغلچے لباس والی دادی کو ایسے ہی حلیے میں وسیم کو دیکھ کر اس کی طبیعت اوب گئی تھی، مگر مصلحت کا تقاضا تھا کہ بیٹھ کر دادی کی گفتگو سن لی جائے۔ تم شاور لے لو، پھر کہیں چلتے ہیں، نتاشا نے دبے لفظوں میں وسیم سے کہا تو وہ سر ہلا کر اٹھ گیا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے لگتا ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ میں اس سے جھگڑا کروں۔ بہت دن الجھنے کے بعد آسی نے توفیق صاحب سے بات کی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایرم کے جانے کے بعد ثانیہ کر کی کچھ ذمہ داری اپنے سر لیتی، مگر وہ مزید لاپرواہ ہو گئی تھی۔ دل چاہتا تو کسی کام کو ہاتھ لگاتی، ورنہ صاف انکار کر دیتی۔ اس کے سارے کام اسی وقت شروع ہوتے جب عبید گھر آ جاتا۔ اس وقت ثانیہ کی پھرتیاں دیکھنے والی ہوتی۔ پہلے تو ایرم بہت سے کام سمیٹ لیتی تھی، اب آسیہ تھکنے لگی تھی تو اب ایسا موقع مت دیں۔ توفیق صاحب نے چائے کے مگ سے نظر اٹھا کر بیوی کو دیکھا۔ میں انسان ہوں توفیق، مجھے بھی غصہ آتا ہے۔ بات یہ تھی کہ وہ کام سے انکار کرتی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ بہت بدتمیزی سے کرتی ہے۔ انہوں نے ناراضی سے کہا، عبید سے بات کرو، اسے سمجھا دے۔ وہ یہی تو چاہتی ہے کہ میں عبید سے شکایتیں لگاؤں، گھر میں جھگڑا ہو، بے سکونی ہو، تو پھر تھوڑا ہمت اور صبر سے کام لیں۔ اب توفیق صاحب اور کیا کہتے، ساتھ ہی گزرتی ثانیہ کو آواز دے دی، جی انکل، بھائی ہمارے ساتھ مل کر چائے پی لو، اب ایرم کی کمی تو تم نے ہی پوری کرنی ہے۔ انہوں نے شفقت سے کہا تو وہ مسکرا دی، انکل میں ضرور بیٹھتی، مگر مجھے تھوڑی دیر امی کی
की तरफ जाना है। फिर आसिया को देखकर नरमी से इजाज़त तलब की। आंटी मैं चली जाऊँ? आंटी इसके हलावत भरे लहजे पर हक तक ही रह गईं। तौफीक को ही कहना पड़ा, हाँ हाँ बेटा जाओ। मुस्कुराकर खुदा हाफिज़ कहकर चली गई। हमें तो आसार ठीक ही लग रहे हैं, कहीं आप ज़्यादा तो नहीं सोच रही? तौफीक ने कहा तो आसिया अंदर ही अंदर कुड़कर रह गई। गोया बदतमीजी भरा लहजा, बदलिहाज लहजा सिर्फ इनके साथ मखसूस था। शबीर फौरन ही लदे भंदे घर आ गए। होने वाली बहू की खूब खातिर मदारत हो रही थी। इतने अहमियत मिलने पर नताशा भी पुरसकून होकर बैठ गई, वरना दिल में खदशा सा था कि न जाने वसीम का क्या फैसला करें। आंटी खामखा इतना तकल्लुफ़ किया, मैं कोई मेहमान थोड़ी हूँ। जब तक दुल्हन बनकर हमारे घर नहीं आ जाती मेहमान ही हो। दादी की प्लेट में नरम केक भरा था तो नताशा भी अच्छी लगने लगी। अल्लाह जल्द वो वक्त लाए, शबीर ने दुआ की। आप ही लोगों की तरफ से देर है, नताशा ने सोचा। तभी वसीम तैयार होकर आ गया। चले, इसने नताशा से कहा तो वो कप टक कर खड़ी हो गई। अब मुझे इजाज़त दें, आती जाती रहा करो लड़की, अब घर भी तुम्हारा ही है। शबीर ने शफकत से इसके सर पर हाथ रखा। अभी तक हमारा तो हुआ ही नहीं, नादरा बड़बड़ाई। दोनों कमरे से निकलने वाले थे जब सानिया चली आई। बाहर खड़ी नताशा की गाड़ी वो देख ही चुकी थी, इसलिए मजाज भरम था और सानिया को देखकर वसीम के असाब फिर से चटकने लगे। कैसी हो सानिया? नताशा अपने दिलकश अंदाज में मुस्कुराई। तुम यहाँ क्या कर रही हो? नताशा ने परेशान होकर वसीम को देखा। वो दांत पीस कर गड़ाया। अपने काम से काम रखो। आपको अंदाज़ा ही नहीं वसीम भाई कि इससे शादी करके आप कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। ये हरगिज़ आपके काबिल नहीं है। सानिया ने कहते ही जैसे वसीम हत्थे से उखड़ गया, जिस तरह ईरम मेरे काबिल नहीं थी। ईरम को आपकी ज़िंदगी से निकालने वाली भी यही थी। इसने नफरत से नताशा को देखा। सानिया क्या करती हो? नादरा ने गुस्से से सानिया का बाजू पकड़ के खींचा। अपना तो इसका दिमाग खराब ही है, साथ में सबका करती है। शबीर को भी गुस्सा आ गया। मुझे सच बताने दे अम्मी। सानिया ने बाजू छुड़ाया। जानते हैं इसने क्या किया है? ईरम के घर जाकर इस नताशा ने वो बातें सुनाई कि वो इल्ज़ाम लगाए। इसने सिर्फ इज्जत बचाने की खातिर इनकार कर दिया। ईरम ने वसीम को फंसा लिया, ऐसा कहा इसने। सानिया ने कीना नोज जताती नज़रों से नताशा को देखा। फिर ये इतनी घटिया ज़हनियत की लड़की है। एक लम्हे को हर तरफ खामोशी सी छा गई, कोई कुछ बोल ही न सका। वसीम 2 कदम आगे बढ़ा था। इस घटिया ज़हनियत वाली लड़की में कम से कम इतनी जुर्रत तो है कि मेरे सामने अपनी गलती का एतराफ़ कर सके। और तुम? सानिया को झटका लगा। तुमने बहन होकर जो मेरे साथ किया है, मैं चाहूँ भी तो सारी ज़िंदगी माफ़ नहीं कर सकता। सानिया ने सटपटाकर नताशा को देखा। मैंने वसीम को सब बताकर अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया है। हम दोनों ने जो कुछ मिलकर ईरम के साथ किया, मैं इस पर शर्मिंदा थी। बल्कि मैं तो ईरम से भी माफ़ी मांगना चाहती थी, मगर वसीम ने मना कर दिया। सॉरी डियर, मैं वसीम और अपने रिश्ते की बुनियाद झूठ पर नहीं रख सकती। ये सब क्या हो रहा है? शबीर ने सबके चेहरे देखे। झूठ बोल रही हैं, तोहमत लगा रही हैं। और वसीम भाई, आपको इसकी बात का यकीन है, मेरी बात का नहीं? सानिया बौखला गई। सारी गेम उल्टी हो गई थी। नादरा हाथ मलने लगी। जिस तरह ईरम और इसके घर वाले तोहमत लगा रहे थे, वसीम ने तंजिया लहजे में कहा, तुम अपना इतबार खो चुकी हो सानिया। बल्कि तुम जैसी शातिर और मकार लड़की मेरी बहन नहीं हो सकती। और अम्मा, आप भी इस सब में शामिल थी। वसीम के बेयकीन लहजे पर नादरा कटकर रह गई। नहीं नहीं, मुझे तो कुछ भी मालूम नहीं। सानी ने बेयकीनी से माँ को देखा। कैसे वक्त पर इसका साथ छोड़कर बेटे के साथ जा खड़ी हुई थी। इसे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, ये अकेली ही काफ़ी है। अंदर से दादी ने लुकमा दिया। ये है तुम्हारी तरबियत? ये साजिशें करना सिखाती रही हो? शबीर को बरसने का मौका मिल गया। अब्बा इसको समझा दे, अपने घर जाए। शादी की तारीख फिक्स हुई तो इसको भी कार्ड मिल जाएगा। यहाँ आकर हमारे घरेलू मामलात में दखल अंदाजी की ज़रूरत नहीं, वसीम ने 2 टोक लहजे में कहा। नताशा का हाथ पकड़ा और चला गया। सानिया की रंगत फिक हो गई। जो हुआ था वो तो वहमो गुमान में भी ना था। वो अपने मेके में अजनबियों की तरह खड़ी थी। शबीर मलामत से माँ बेटी को देखते चले गए। नादरा ने गुमसुम खड़ी सानिया के बाजू को छुआ। क्या ज़रूरत थी इतने खड़ाक की? अब अंदर चलो। सानिया ने गुस्से से इनका हाथ झटका और घर से निकल गई। नादरा तासुब से हाथ मलने लगी। सारा गुस्सा आंसुओं पर बह निकला था। रो रो कर बेहाल हो रही थी। दुख इस बात का था कि माँ ने भी साथ न दिया। वो सबके सामने झूठी पड़ गई। नताशा और वो दोनों इस खेल में बराबर की शरीक थी। वसीम ने नताशा को तो माफ़ कर दिया और इसे तकरीबन घर से निकलने का अंदिया दे दिया था। कोई अपनी बहन के साथ इस तरह करता है? राबिया इसके लिए जल्दी से फालसे का शरबत बना लाई और शुक्र किया कि पुप्पो घर पर नहीं थी। तुम देखना मैं इस नताशा के साथ करती क्या हूँ। वो गटागट शरबत का गिलास चढ़ा गई। अब बस करो, जितना बात को बढ़ाओगी उतनी खराबी होगी। वसीम को इससे भी ज़्यादा रिएक्ट करना चाहिए था। जो कुछ तुमने किया है, ज़रा खुद को वसीम की जगह रख कर सोचो। तुम भी मुझे ही बातें सुनाओ। वह नाराज़ हुई। जो कुछ हो चुका है वो तो नहीं बदल सकता। जो बच गया है उसे संभाल लो, दिल बड़ा करो। क्या करूँ? वसीम और नताशा से माफ़ी मांगूँ? सानिया हत्थे से उखड़ गई। वो हमारी भाभी बनने वाली है सानिया, वो हमारा मेका है। हमें कल को भी इस घर में जाना है, इन्हीं के साथ मिलना है। इन हालात में बेहतर यही है कि तुम भी अपनी गलती मानकर माफ़ी मांग लो। अगरचा वसीम का दिल इतनी आसानी से साफ़ नहीं होगा, क्योंकि इसने मोहब्बत खोई है।
رابعہ کا بس نہیں چلتا تھا کہ اسے اتنی ملامت کرے کہ وہ اپنی غلطی کا احساس کر کے پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ مگر اب فائدہ ہی کیا ہے؟ اگر ارم وسیم کی دسترس سے بہت دور جا چکی ہے، اس لیے خود پر جبر کر کے اسے سمجھانے بیٹھ گئی۔ اور یاد کرو، اپنی غلطی نہ ہونے کے باوجود ارم نے اپنے بھائی کی خاطر تم سے معافی مانگی تھی۔ میرا خیال ہے کہ مجھے جانا چاہیے۔ ثانیہ نے گلاس پٹکا۔ ساری دنیا ہاتھ دھو کر اس کے پیچھے پڑ گئی تھی۔ تم نے خود اپنی زندگی کو مشکل بنا لیا ہے ثانیہ۔ مت بھولو، انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ کسی اسکول میں ٹیچر بھرتی ہو جاؤ۔ ثانیہ بھنا کر کھڑی ہوئی۔ جانتی ہو، جب میں اپنی زندگی کے مشکل ترین حالات سے گزر رہی تھی، میں نے سوچا کہ طلاق لے لوں۔ ثانیہ نہ چاہتے ہوئے بھی رک گئی۔ مگر کیا سوچ کر لیتی؟ میرے ہاتھ میں کچھ نہ تھا، نہ ڈگری نہ ملازمت۔ میرے تو میکے والے بھی میرا ساتھ نہ دیتے۔ پھر اچانک میں نے کہیں پڑھا، ناپسندیدہ زندگی کو اللہ کی رضا کے لیے پسند کر لیں۔ وہ جملہ میرے دل میں کھپ گیا۔ میں سب کچھ کر رہی تھی، جبر سے، ناپسندیدگی سے، بس کچھ نہیں کر رہی تھی تو اللہ کی رضا سمجھ کر صبر کر رہی تھی۔ تو میں نے یہ شروع کر دیا، میں نے دعا شروع کر دی کہ اللہ، اگر یہ تیرا امتحان ہے تو میں راضی ہوں، اگر تیرے بندوں کی زیادتی ہے تو میرے لیے راستہ کھول۔ ثانیہ نہ چاہتے ہوئے بھی گم سم سنتی گئی۔ پھر رابعہ مسکرائی، اور دیکھو، اللہ تعالیٰ نے سارے راستے آسان کر دیے، تمہیں تو کچھ بھی برداشت نہیں کرنا پڑا۔ ثانیہ، پھر اپنی چھوٹی سوچ اور تنگ دلی سے زندگی کو اپنے لیے آزمائش مت بناؤ۔ جس کے پاس جاؤ مجھے ہی سنانا شروع کر دیتا ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ رابعہ نے بے حد تعصب سے بہن کو جاتے دیکھا۔ اتنے دن گزرنے کے بعد بھی وہ ابھی تک دلہن ہی تھی۔ حاجرہ نے اسے کسی کام کو ہاتھ ہی نہ لگانے دیتی۔ مانی کو بھی مسرت اور وہ اپنے ساتھ مصروف رکھتی۔ اگرچہ اس مشقت سے وہ بہت زیادہ تھک جاتی تھیں، مگر وہ چاہتی تھی کہ عفان اور ارم زیادہ سے زیادہ وقت ایک دوسرے کے ساتھ گزاریں، بلکہ وہ بار بار زور دے رہی تھی کہ دونوں ہنی مون کے لیے کہیں چلے جائیں۔ عفان نے ارم ہی سے پوچھ لیا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ ارم نے ٹاپس پہنتے ہوئے آئینے میں اس کا عکس دیکھا۔ میں ابھی نہیں جانا چاہتا، عفان نے تھوڑا تذبذب سے جواب دیا۔ میرے کچھ معاملات چل رہے ہیں جنہیں میں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ میں نیکسٹ ایپیسوڈ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔